बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लिम अलैहि। प्रोग्राम इस्तिखारा के साथ महमूद अहमद चिश्ती आपकी खिदमत में हाजिर है। इस्तिखारा सुन्नत भी है और मसाइल का हल भी, इस्तिखारा इबादत भी है और अल्लाह से रब का ज़रिया भी। इस्तिखारा एक ऐसा मजहबी और रूहानी प्लेटफॉर्म है जो आपके रूहानी और माशरती मसाइल का हल कुरान और सुन्नत की रोशनी में पेश करता है। और इसके साथ साथ एक खसूसी बात जो मैं आज के प्रोग्राम में आपसे करना चाहता हूँ कि जनाब अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है कि अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया कि जब अल्लाह खालिक कायनात ने इस कायनात को तख्लीक भी नहीं फरमाया था, तख्लीक करने से 2000 साल कबल लौह महफूज के ऊपर अल्लाह ने सूरतुल बकरा की आखिरी 2 आयत को तहरीर फरमा कर रख दिया। और क्यों तहरीर फरमाया? इसलिए कि जब ये कायनात तख्लीक हो जाए तो उसके बाद जिन्नात और शयातीन से हिफाजत इंसान कर सकें और अपने आप को इन आयात की बरकत से जो है वो महफूज बना सकें। इसके साथ ही इसीलिए ही फरमाया जाता है कि जिस घर के अंदर सूरह बकरा पढ़ी जाती है उस घर के अंदर शयातीन और जिन्नात नहीं होते। और यही ख़ास बात है सूरतुल बकरा की कि आप अपने घरों के अंदर सूरतुल बकरा को पढ़ा करें, तिलावत किया करें, और अगर तिलावत नहीं कर सकते तो कम से कम तिलावत को लगाकर सुन ज़रूर लिया करें। ये बरकतें ऐसी हैं जो हमें हासिल करनी चाहिए। और इसके साथ साथ आज के हमारे मोअज़्ज़ज़ मेहमान जिनका तारुफ मैं आपसे करवाता चलूँ, आज हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं मुफ्ती कैसर शहजाद साहब, जिनको मैं दिल की गहराइयों से सलाम पेश करता हूँ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। हज़रत कैसे हैं? अल्लाह का एहसान, आप सुनाए ठीक है? जी, तो हज़रत ये मामलात कैसे होते हैं और क्या वाकई आपने अपने जो है वो तजर्बात और मुशाहदात से देखा है कि लोगों के जिन्नात और शयातीन के मामलात को सूरतुल बकरा और सूरतुल बकरा की आखिरी आयत से हल किया जा सकता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। बहुत खूबसूरत आगाज़ फरमाया क़िबला साहब। यकीनन तमाम मखलूक़ात अल्लाह ताला की पैदा करता है और जिन और शयातीन इनसे पनाह मांगने का, अल्लाह की पनाह में आने का हुक्म भी है। वइज़ा क़रअतल क़ुरआन फ़स्तइज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बेशक, जब तुम कुरान पाक पढ़ने लगो तो अल्लाह ताला की पनाह में आ जाओ शैतान मरदूद से। ऐसे ही जितने सरकश जिन हैं उनसे पनाह के लिए बेहतरीन वजीफ़ा है सूरह बकरा की घर में तिलावत। अज़ीज़ सामीन, कुरान पाक को घर में पढ़ना, इससे घर में न सिर्फ़ बरक़ात आती हैं बल्कि नूर नाज़िल होता है। कुरान पाक के पढ़ने का इससे बड़ा अजर क्या हो सकता है कि इसके एक एक लफ्ज़ नहीं, हरफ के बदले में अल्लाह ताला 10-10 नेकियां अता फरमाता है। लिहाजा हमने जब से कुरान पाक को घरों में ताक में बंद करके रख दिया, सिर्फ़ अपनी बहू बेटी की शादी के मौके पे जब हम उसे निकाल कर रुखसत करते हैं, या सिर्फ़ फौतशुदा के जब उसके नज़ा के वक़्त निकाल के सिर्फ़ पढ़ते हैं, तो हमने कुरान पाक की हिदायत और नूर को खो दिया। नो डाउट जब मैयत पे वक्त नज़ात आ रही हो, सूरह यासीन पढ़ने से उसको फ़ायदा होता है, बरक़ात मिलती हैं, उसकी जानकुनी में आसानी आती है। लेकिन कुरान पाक तो इससे बहुत बड़े मकसद के लिए आया था। कुरान सहीफ़ा इनक़िलाब है। इसकी तालीमात को अपनाकर राह हदायत अपनाने के लिए अल्लाह ताला ने हमें ये अता फ़रमाया है। कुरान का पढ़ना शिफ़ा है, कुरान का देखना शिफ़ा है, कुरान का सुनना शिफ़ा है। बहुत ही खूबसूरत बात की कि कुरान का पढ़ना भी शिफ़ा है, कुरान का देखना भी शिफ़ा है, क्योंकि कुरान अता है और नुस्ख़ाए कीमिया है। तो प्रोग्राम में कॉल्स का सिलसिला शुरू करते हैं। देखते हैं कि आज पहले मेहमान, पहले कॉलर कौन, कहाँ से हमारे साथ मौजूद हैं और वो किस तरह से अपना मसला हमारे साथ शेयर करते हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। जी, मेरा नाम आयशा गुजरा वाला से बात कर रही हूँ। ठीक है, मेरे 2 मसाइल पूछने जा रही हूँ। जी जी बोलिए। एक, मेरी सिस्टर को मेल वाली होती है, उनके बाल बहुत जल्द गिरते हैं। ठीक है। और दूसरा, हम जगह लेना चाह रहे हैं लेकिन जगह जहाँ पसंद आती है वहाँ पर बात नहीं बनती। ठीक है, आप ऐसा कीजिए कि कौन जगह लेना चाहता है, जरा उसका नाम बता दीजिए। आप खुद लेना चाह रही हैं या आपके वालिद ग्रामी लेना चाहती हैं? नहीं, मेरे फादर और मेरे बड़े भाई हैं। उनके नाम बता दीजिए।
बाबा का नाम है मोहम्मद अली और भाई का नाम है उमर फारूक। मोहम्मद फारूक। चलें जी, आपके मसाइल हम तक पहुँचे और हम चलते हैं सीधा मुफ्ती कैसर शहजाद नईमी साहब की जानिब, उनसे रहनुमाई लेते हैं। जी बेटा, सबसे पहला वजीफ़ा हम हर कॉलर से ये रिक्वेस्ट करते हैं, उन्हें ये आगाह करते हैं, उन्हें ये हिदायत करते हैं कि वो नमाज की पाबंदी करें। आप ख़ुद, आपके सब घर वाले नमाज का एहतमाम करें, नमाज की पाबंदी करें, आपके भाई, आपके वालिद मोहतरम, आप ख़ुद, आपकी सिस्टर भी। दूसरा वजीफ़ा, घर में रोज़ाना तिलावत कलाम पाक का मामूल बनाएं, चाहे वो एक रुकू हो, चाहे एक सफ़ा हो, चाहे चंद मिनट्स की वो तिलावत हो। घर में कुरान की तिलावत रोज़ाना होनी चाहिए। जिस मकसद के लिए आपने वजीफ़ा पूछा, जो आप जगह लेना चाहते हैं, उसके लिए मैं 2 वजीफ़े आपको बता देता हूँ। सबसे पहला तो रोज़ाना सूरह मुल्क की तिलावत किया करें घर में। दूसरा वजीफ़ा ये है कि रात को इशा की नमाज के बाद 303 बार या अल्लाह या मालिकु या वारिसु, या अल्लाह या मालिकु या वारिसु 303 बार अव्वल आखिर दुरूद शरीफ के साथ आपके वालिद साहब ये वजीफ़ा कर लिया करें। और दूसरा, जो आपकी बहन का आपने बताया कि उनके बाल बहुत गिरते हैं, उनके लिए एक तो चीज़ ये है कि जैतून का तेल जी जो है वो सर में लगाया करें। और दूसरी चीज़ ये है कि वो जब जैतून का तेल लगाए तो उस तेल पे 11 बार सूरह फातिहा पढ़कर, जो कि सूरह शिफा भी है, जी जी जी। दम कर लिया करें और वो तेल सर में लगा लिया करें। इंशाअल्लाह रहमान उनके बाल गिरना रुक जाएंगे। लेकिन कुछ परहेज़ भी करें। ये जो मुरगन ग़िज़ाएँ हैं, ये बर्गर, शवारमा, पिज़्ज़ा, ऐसी जो फास्ट फूड चीज़ें हैं जो मैदा ख़राब करती हैं, इनसे अवॉइड करें और नींद पूरी किया करें। और कोशिश किया करें कि रात को 11 बादाम भिगो दिया करें, सुबह उठ के शहद के साथ वो छिलका उतार के उनका 11 बार दुरूद शरीफ पढ़ के खा लिया करें। इंशाअल्लाह उनके बाल गिरना बंद हो जाएंगे। माशाल्लाह, बहुत ही आसान अंदाज में मुफ्ती साहब आपकी रहनुमाई फरमा रहे थे, आपको वज़ाइफ भी तालीम फरमा रहे थे, साथ में अग़ज़िया के साथ भी जो है वो ज़िंदगी को और अपने आप को कैसे आपने लेके चलना है ये भी बता रहे थे और आपको ग़ज़ाएँ भी बता रहे थे। यानी कि मजमूई तौर पर जामे अंदाज में आपकी रहनुमाई फरमाएगी मुफ्ती साहब की जानिब से। यही खूबसूरती है इस प्लेटफॉर्म की। और बिलखुसूस मुफ्ती साहब ऐसे शख्स हैं कि जो सिर्फ मुफ्ती भी हैं और साथ में तबीब भी हैं, आपको तिब के नज़रिए से भी चीज़ों को बताते हैं। तो आप ये सुनें, इस पर अमल करें। और हम गुफ्तगू कर रहे थे कि अल्लाह के नबी ने शयातीन और जिन्नात से पनाह की बात की, तो अल्लाह के नबी से बहुत सी दुआएं भी मनक़ूल हैं। औज़ु बिकलिमातिल्लाहि ताम्मति मिन कुल्लि शैतानिन व हामा व मिन कुल्लि ऐनिन लामा। अल्लाह के नबी ने इस चीज़ को शयातीन से और नज़र बद से बचने के लिए जो है वो तालीम भी फरमाया, पढ़ा भी है। और इस चीज़ से साबित भी ये होता है कि हमें अल्लाह के नबी की सुन्नत पर अमल करते हुए जिन्नात और शयातीन से अल्लाह की पनाह मांगते रहना चाहिए, क्योंकि जिन्नात और शयातीन जो हैं वो बहुत ही इंसानों की ज़िंदगी के अंदर अपना जो है वो तसीरात रखते हैं। बल्कि यहाँ पर एक और भी हदीस मुबारक मेरे जहन में अभी आई कि अल्लाह के नबी चले जा रहे हैं, साथ में कोई सहाबी गालिबन अनस बिन मालिक चले जा रहे हैं, तो अल्लाह के नबी ने दुआ की, या अल्लाह मैं तुझसे जिन्नों और इंसानों के शयातीन से पनाह मांगता हूँ। बड़ी खूबसूरत बात है, अल्लाह मैं तुझसे जिन्नों और शयातीन के शैतानों से पनाह मांगता हूँ। अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, जिन्नों में शैतान होते हैं क्योंकि वो तो जिन होते हैं, क्या इंसानों में भी शैतान होते हैं? तो अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया कि जो शैतानत इंसानों के अंदर होती है वो जिन्नात की शैतानत से ज़्यादा शरीर होती है। जो शैतानत इंसान कर सकता है वो अमली तौर पर इंसानों के शयातीन जो कुछ करते हैं वो इन शयातीन अल जिन से ज़्यादा ख़तरनाक होती है। तो इसलिए हमें मुआशरे के अंदर ये भी देखना पड़ेगा कि हमारे इर्द गिर्द मुआशरे में ऐसे लोग भी होते हैं जो चुगली करते हैं, जो लोगों की ग़ीबत करते हैं, जो दूसरों के मामलात के अंदर दखल अंदाजी करके उनके अंदर बिगाड़ पैदा करते हैं। तो हमने इससे भी बचना है और हमने इस चीज़ से भी बचना है कि हमसे बजाते खुद किसी के साथ जुल्म ना हो जाए, किसी के काम के अंदर बिगाड़ का हम सबब ना बन जाएं और किसी के साथ ज़्यादती हमारे साथ ना हो जाए। तो चलते हैं मुफ्ती साहब की जानिब और उनसे पूछते हैं कि अगर किसी घर के अंदर लड़ाई और झगड़ा हो रहा हो और किसी घर के अंदर फसाद हो, हम आहंगी ना हो, तो क्या करना चाहिए और कौन सा वजीफ़ा करना चाहिए? जी, सबसे पहले जैसे आप जो बात कर रहे थे, मैं आपकी बात को बढ़ाते हुए कि ये जो नज़र लग जाना है, नज़र बद है, इसके बारे में हदीस में फरमाया गया है, अल ऐनु हक़्क़ुन, नज़र बरहक है, नज़र लग जाती है। और नज़र सिर्फ बद ही नहीं होती, नज़र अच्छी भी लग जाती है। ये अपनी अपनी नज़र का कमाल होता है। कुछ लोगों की नज़र बद होती है जी जी, तो कुछ लोगों की नज़र अहसन भी होती है, नज़र हुस्न भी होती है, जी जी जी, अच्छी नज़र भी लग जाती है। लिहाजा हमें अपने बच्चों को नज़र बद से बचाने के लिए उनके ऊपर कुरान पाक की
مخصوص آیات جو تعلیم کی گئی ہیں، خصوصاً معوذتین قرآن پاک کی آخری 2 صورتیں سورہ فلق اور سورہ ناس، یہ پڑھ کر دم کر دینا چاہیے۔ آیت الکرسی پڑھ کر اس کا جو ہے وہ دم کر دینا چاہیے، تو وہ نظر بد سے محفوظ رہتے ہیں۔ گھر میں بے برکتی ہو تو سب سے بڑی جو بے برکتی کی وجہ گھر میں ہوتی ہے وہ بے نمازی ہے۔ جی، نماز نہ پڑھنا گھروں میں نماز نہ پڑھنے کی وجہ سے بہت بے برکتی ہوتی ہے، بلکہ ایک جگہ پہ تو حدیث مبارکہ میں یہ آتا ہے کہ ایک بے نمازی اس کے منہ کی بدبو سے جو اللہ تعالیٰ کے مقرب فرشتے ہیں وہ پناہ مانگتے ہیں۔ اللہ اکبر، اللہ، اس کے منہ سے ایسی بدبو نکلتی ہے کہ اس سے اللہ تعالیٰ کے فرشتے جو رحمت کے فرشتے ہیں وہ دور بھاگ جاتے ہیں۔ جب اللہ کی رحمت کے فرشتے آپ کے گھر میں نہیں ہوں گے، جب بے نمازی افراد وہاں موجود ہوں گے، تو کیسے گھر میں برکت ہوگی، کیسے گھر میں جو ہے وہ سکون ہوگا، کیسے گھر میں اطمینان ہوگا۔ آپ نے بات کی اپنے مسلمان بہن بھائیوں کو، ان کو جو ہے وہ چغلی، غیبت اور دیگر چیزوں سے انہیں نقصان پہنچانے کی، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث مبارکہ ہے، المسلم من سلم المسلم باللسانہ ویدہ، مسلمان وہ ہے جس کے ہاتھ اور زبان سے دوسرے مسلمان محفوظ رہیں، نہ کسی کو آپ کے ہاتھ سے تکلیف پہنچے، نہ کسی کو آپ کے زبان سے تکلیف پہنچے۔ اللہ، اور غیبت، چغلخوری، حسد، کینہ، بغض، بظاہر بہت چھوٹی نظر آنے والی یہ بیماریاں، یہ اخلاق رذیلہ، یہ برے اخلاق جو ہمارے اندر پائے جاتے ہیں، ان کے بہت بڑے بڑے نقصانات ہیں، جسے واقعہ میں آتا ہے الغیبۃ اشد من الزنا، اللہ، غیبت زنا سے بڑا گناہ ہے۔ اور ہمارے ہاں معمولی بات، لوگ جو بندہ ہمارے سامنے موجود نہیں ہوتا، اسپیشل خواتین میں یہ مرض، کہ ان کی اس کی عدم موجودگی میں اس کے بارے میں باتیں کرتی رہنا۔ انداز میں آپ نے یہ بات کی کہ غیبت بہت ہی بڑا جو ہے وہ گناہ ہے، اور ہمیں چاہیے کہ ہم ان چیزوں سے بچیں بھی۔ اور پروگرام میں کالز لیتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ اگلی کال کون کر رہا ہے اور ہمارا کون مہمان ہمارے ساتھ اپنا مسئلہ شیئر کرنا چاہتا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام جناب، کیسے ہیں آپ؟ جی الحمدللہ۔ کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ سر رشید احمد بات کر رہا ہوں فیصل آباد سے۔ جی جی فرمائیے۔ اچھا سر، مسئلہ یہ آ رہا ہے تقریباً 4 سال ہو گئے ہیں، رشتہ نہیں مل رہا۔ اچھا، رشتہ نہیں مل رہا، تو یہ بتائیے کہ آپ کی عمر کتنی ہے رشید صاحب؟ 35 سال ہو گئی ہے۔ 35 سال ہو گئی ہے۔ اور آپ کی والدہ کا نام؟ رشیدہ بی بی۔ جی، رشیدہ بی بی، ٹھیک ہے۔ اور تعلیم وغیرہ ہے آپ کے پاس؟ جی ہے، ایف تعلیم ہے میری، ٹھیک ہے۔ بے روزگار ہوں۔ چلیں دو آپ کے مسائل ہم تک پہنچے، تو مفتی صاحب کی جانب چلنے سے پہلے میں آپ سے گزارش کرتا چلوں گا کہ آپ کالز پر اپنے مسائل ہمارے ساتھ شیئر بھی کر سکتے ہیں، اور ہم آپ کی رہنمائی قرآن اور سنت کی روشنی میں کریں گے، آپ کو وظائف بھی تعلیم فرمائیں گے، اور آپ کالز کے ذریعے سے اپنے مسائل کا حل اس پروگرام کے پلیٹ فارم سے حاصل کر سکتے ہیں۔ تو چلتے ہیں مفتی کیسر شہزاد نعیمی صاحب کی جانب اور ان سے اس بیٹے کے مسئلے کا حل طلب کرتے ہیں۔ جی عبدالرشید بھائی، سب سے پہلا وظیفہ نماز کی پابندی کا اہتمام کریں۔ دوسرا وظیفہ قرآن پاک سے آپ کو میں تعلیم دیتا ہوں کہ سورہ مریم کی تلاوت روزانہ آپ نے صبح کے ٹائم نماز فجر کے بعد آپ نے 41 دن کا یہ وظیفہ ہے، سورہ مریم لازمی پڑھنا کرنی ہے۔ رات کو عشاء کی نماز کے بعد آپ نے 333 بار یا اللہ، یا مصور، یا جامع، یا وکیل، یا اللہ، یا مصور، یا جامع، یا وکیل 333 بار اول آخر درود شریف 11 بار پڑھ کے اپنے مقصد کے لیے دعا کریں۔ 41 دن یہ وظیفہ کریں، انشاءاللہ الرحمن دونوں معاملات میں اللہ کریم آسانی فرمائے گا، اور اپنی جو ہے نا عملی کوشش تھوڑی اس کے بارے میں تیز کریں، انشاءاللہ بہت جلدی آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ اسی 41 دن کے اندر انشاءاللہ امید ہے کہ آپ کا معاملہ حل ہو جائے گا رشتے والا۔ جی، تو مفتی کیسر شہزاد نعیمی صاحب آپ کو وظائف تعلیم فرما رہے تھے، تو رشید صاحب آپ وظائف کریں اور 41 دن مکمل کریں، اور انشاءاللہ اللہ آپ کا مسئلہ حل فرمانے والا ہے۔ پروگرام میں اگلی کال کی جانب چلتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ ہمارے ساتھ ہمارا کون سا مہمان کہاں سے موجود ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ جی ہلو، میرا سوال یہ ہے
کہ میں کافی عرصے سے جو ہے یہ جادو ٹونے کے مرض میں مبتلا تھا. ٹھیک ہے. تو اس کے بعد میں نے کافی مطلب وظائف بھی کیے ہیں, کافی تصویریں بھی پڑھی ہیں, ٹھیک ہے. مگر کو جو اللہ کا حکم ہی نہیں تھا, کوئی مسئلہ ٹھیک نہیں ہو رہا تھا. تو پھر مجھے خواب میں ایک روحانی بزرگ ملے ہیں. ٹھیک ہے. انہوں نے کہا کہ آپ حسبنا اللہ و نعم الوکیل پڑھا کریں. ٹھیک ہے, یہ آپ کیا پڑھا کریں؟ حسبنا اللہ و نعم الوکیل. ٹھیک ہے. تو سر یہ پڑھنے سے مجھے کافی جو ہے نا فائدہ ہو رہا ہے. ٹھیک ہے. تو اس کی فضیلت کے بارے میں کچھ بتا دیں اور اس کی تعداد بتا دیں کتنی دفعہ پڑھنا ہے. چلیں جی, آپ ذرا اپنا نام بتا دیجئے. ساجد محمود. اور والدہ کا نام؟ رفیہ بیگم. ٹھیک ہے. چلیں جی, آپ کا سوال ہم تک پہنچا. ہم چلتے ہیں سیدھا مفتی صاحب کی جانب اور ان سے پوچھتے ہیں کہ ان کو آپ کیا تعلیم فرمائیں گے. جی بھائی کے لیے سب سے پہلی بات, عوام کے لیے ان سمیت سب کے لیے, بہت سارے لوگ اپنے طور پہ بہت سے وظائف جو ہے پڑھتے رہتے ہیں اور بعد جو چیزیں ایسی ہوتی ہیں جن کی رجعت بھی ہوتی ہے. ہاں, رجت ہوتی. ٹھیک. ہوتا یہ ہے کہ جو وظائف قرآن و سنت میں تعلیم دیے گئے ہیں وہ تو ہر ایک کو اس کی اجازت ہے, وہ پڑھ سکتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے, وہ پڑھ سکتے ہیں. جو اپنے طور پہ وظائف پڑھتے ہیں ان کے بعض اوقات سائیڈ ایفیکٹس بھی آتے ہیں. جی جی. تو انہوں نے بہت اچھا کیا, بتا دیا خود ہی کہ بزرگوں نے انہوں نے منع کر دیا باقی وظائف پڑھنے سے. تو سارے وظائف روک کے جو وظیفہ آپ کو تعلیم دیا گیا ہے, حسبنا اللہ نعم الوکیل نعم المولا و نعم النصیر, ٹھیک ہے, اس میں اللہ تعالیٰ کے جو ہے وہ اسماء الحسنہ جو ہے وہ آتے ہیں. آپ اس کو گنے بغیر چلتے پھرتے کھلا پڑھتے رہا کریں. اور دوسرا وظیفہ آپ درود شریف پڑھا کریں. اس کے علاوہ باقی وظائف فی الحال آپ روک دیں. ان دو وظائف پہ آپ اعتماد کر کے ان کو لے کے چلیں. انشاءاللہ الرحمن آپ کے بہت سے مسئلے حل ہو جائیں گے. اور نماز کی پابندی یہ نہیں چھوڑنی, سب سے بڑا وظیفہ جو ہے وہ نماز ہے. چلیں جی, مفتی صاحب آپ کو تعلیم فرما رہے تھے اور جادو کے متعلق بھی بتا رہے تھے. تو غالباً آپ یہ پوچھنا چاہ رہے تھے کہ جادو کے متعلق یہ چیزیں کیسی ہیں. تو اللہ کے نبی نے اور اللہ نے قرآن مجید برہان رشید کو بالخصوص جو ہے وہ شفا بنا کے بھیجا ہے اللہ نے. تو اللہ کے نبی نے بتایا کہ فلق اور ناس بھی جادو کے لیے مجرب اور اکثیر کا درجہ رکھتی ہیں. اور اگر کسی بزرگ نے یہ وظائف آپ کو تعلیم فرمائے ہیں تو آپ ان وظائف کو کریں اور ان پر عمل جاری رکھیں. ایسا نہ کریں کہ کبھی کوئی وقتی طور پر رجت یا کوئی ایسا معاملہ آ جائے تو آپ وظائف کو چھوڑ دیں, یعنی قرآن کے دامن کو چھوڑ دیں. تو جب کبھی ایسے معاملات ہوں تو آپ کسی بزرگ سے, کسی عالم دین سے, کسی مفتی سے یا کسی ایسی برگزیدہ شخصیت سے اپنے لیے رہنمائی لے سکتے ہیں جو دین کے پابند بھی ہوں اور دین پر چلنے والے بھی ہوں. ایسے لوگوں سے اجتناب کریں جن کا تعلق دین سے نہیں ہے یا نام نہاد قسم کے عامل, ان سے بچا جائے. قرآن اور حدیث اور شریعت کی روح کے اندر رہتے ہوئے, شریعت کے احکامات کے اندر رہتے ہوئے, شریعت کے حدود و قیود کے اندر رہتے ہوئے جو آپ کو تعلیم کیا جائے اس پر عمل کریں, اور وہی آپ کے لیے مسئلہ کا حل ہو سکتا ہے. کیونکہ آزمائشیں اللہ کی طرف سے آتی ہیں, کبھی جادو کی صورت میں, کبھی مصیبتوں کی صورت میں, کبھی پریشانیوں کی صورت میں, اور کبھی کبھی جو ہے وہ جنات کی صورت میں بھی آ جاتی ہیں. تو اس لیے آزمائشوں کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ آپ ہدایت کے راستے کو چھوڑ دیں. آزمائشوں کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ آپ قرآن کا دامن چھوڑ دیں. آزمائشوں کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ آپ اللہ کے بتائے ہوئے دین سے دور ہو جائیں. بلکہ آزمائشیں تو آتی اس لیے ہیں کہ انسان ان آزمائشوں کے اندر اللہ سے محبت کرے, اللہ کے دامن کو, اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لے اور اللہ کا ذکر کرتے ہوئے اللہ کے قریب ہو جائے, اللہ کے ربط میں آ جائے, تاکہ اللہ کی رحمت اس کے اوپر نازل ہو اور اس کی مشکلیں بھی حل ہوں, پریشانیاں بھی حل ہوں, اور عطائے ربی سے جو ہے ان کا ہر مسئلہ حل ہو جائے. بنیادی طور پر آزمائشیں جو ہوتی ہیں وہ آپ کے رب کو اللہ کے ساتھ مضبوط کرنے کے لیے آتی ہیں. بیماریاں آتی ہیں تو آپ کے گناہوں کو معاف کرنے کے لیے آتی ہیں, تاکہ آپ کے گناہ جو ہیں وہ آپ سے دور ہو جائیں. ہم سمجھتے ہیں کہ یہ بیماریاں اور آزمائشیں جو ہیں وہ ظلم ہے. میرے بھائی, یہ ظلم نہیں ہے. اللہ کبھی بھی ظالم ہو نہیں سکتا. تو چلتے ہیں مفتی صاحب کی جانب اور ان سے پوچھتے ہیں کہ اگر کسی بیٹی کا رشتہ نہ ہو رہا ہو تو کیا کرنا چاہیے. لیکن اس سے پہلے ہم پروگرام میں ایک کال شامل کرتے ہیں, دیکھتے ہیں کہ ہمارے ساتھ کون موجود ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. غالباً کال ڈراپ ہو گئی ہے اور
میں مفتی صاحب سے یہ جاننا چاہ رہا تھا جو سوال ہم نے کیا کہ رشتوں کے متعلق کیا کرنا چاہیے. اللہ کریم جی سیدہ طیبہ طاہرہ سیدہ فاطمۃ الزہرا کی چادر تطہیر کے واسطے سے تمام بہنوں بیٹیوں کے نصیب اچھے فرمائے. ہم دعا گو ہیں. رشتے کے حوالے سے بہترین اکثر نسخہ مجرب انتہائی مجرب نسخہ ہمارا سورہ مریم کی روزانہ تلاوت. اللہ اکبر. بہترین کئی سال سے جن لوگوں کے رشتے رکے ہوئے تھے نہیں ہو رہے تھے ہم نے ان کو یہ عمل دیا تو 40 دن کے عمل سے اللہ کے فضل سے ان کے بہت سے معاملات بہتر ہو گئے. جی بہت ہی خوبصورت اور مجرب چیز بتائی مفتی صاحب نے جس کے اوپر ہم آگے بھی گفتگو کریں گے، لیکن پہلے پروگرام میں کال شامل کرتے ہیں. دیکھتے ہیں کہ ہمارے ساتھ کون کہاں سے موجود ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی غالباً کال کرنے کے بعد میرے کوئی بہن بھائی بھول چکے ہیں یا کال ڈراپ ہو گئی ہے، تو سامعین سے گزارش ہے کہ جب کال کیا کریں تو توجہ اور انہماک کے ساتھ کال کیا کریں تاکہ آپ کے جو مسئلے ہیں ہم سن سکیں اور ان کا حل بھی آپ کو بتا سکیں، تاکہ ہمیں سمجھنے میں اور سننے میں آسانی ہو اور آپ کو جو ہے وہ مسئلے کا حل مل سکے. اور اس کے ساتھ جب بھی آپ کال کیا کریں تو کوشش کیا کریں کہ کسی ایسے مقام سے کال کریں جہاں پر ڈسٹورشن نہ ہو، شور نہ ہو اور سگنلز جو ہیں وہ میسر ہوں، تاکہ ہمیں سمجھنے میں آسانی ہو اور آپ کا اور ہمارا رابطہ جو ہے وہ صرف آپ نہیں سن رہے ہوتے جب آپ اپنا مسئلہ بیان کرتے ہیں، سینکڑوں اور ہزاروں لوگ سن رہے ہوتے ہیں. تو پروگرام میں کال دیکھتے ہیں کہ کون اب ہمارے ساتھ ہمارا مہمان ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ. غالباً کال جو ہے وہ منقطع ہو گئی ہے یا ہم نیٹ ورک کی وجہ سے ہمارے ساتھ رابطہ نہیں ہو پا رہا، تو اس میں بھی کوئی اللہ کی حکمت اور مرضی ہوگی. اور دوسری بات یہ ہے کہ ہم ابھی بات کر رہے تھے کہ رشتہ کی بندش کے متعلق، تو ہماری بہنوں اور بیٹیوں کا یہ بہت بڑا معاملہ ہے ہمارے معاشرے کے اندر کہ ہماری بیٹیاں رشتوں کے لیے بیٹھی ہوئی ہیں اور رشتے آ نہیں رہے. تو کیا کرنا چاہیے؟ ایک تو وظیفہ مفتی صاحب نے بتایا اور ایک میں اپنی طرف سے بھی آپ کے اس فقیر کی طرف سے ہدیہ کرتا چلوں کہ آپ جس بہن بیٹی کا رشتہ نہ ہو رہا ہو تو وہ سورہ کوثر کو روزانہ اپنے سر کے اوپر ہاتھ رکھ کر ایسے 41 مرتبہ صبح اور 41 مرتبہ شام پڑھا کرے. انشاءاللہ العزیز اللہ خالق کائنات اس بیٹی کا رشتہ ضرور فرما دیں گے. تو پروگرام میں دیکھتے ہیں کہ کون سا کالر ہمارے ساتھ موجود ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. ہیلو السلام وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی حافظ سلمان بول رہا ہوں حیدرآباد سے. جی حافظ صاحب. سر میری 39 سال عمر ہو گئی ہے لیکن شادی نہیں ہو رہی. ٹھیک ہے. اور اچھا جی اپنی والدہ کا نام بتا دیجیے حافظ صاحب. جی فرحت ناز. چلیں جی آپ کا سوال ہم تک پہنچا اور یہ نوجوان ہیں حافظ صاحب ہیں، تو پوچھتے ہیں مفتی صاحب سے کہ آپ ان کی رہنمائی کیسے فرمائیں گے. حافظ صاحب یقیناً آپ حافظ قرآن ہیں، آپ کے سینے میں قرآن ہے، اللہ تعالیٰ آپ کو اس کی برکات عطا فرمائے. نماز کی پابندی آپ یقیناً کرتے ہوں گے، ہمارا حسن ظن ہے آپ کے بارے میں. اگر کمی بیشی رہتی ہے اس میں تو اس کو ختم کر کے نماز کا اہتمام کیا کریں. سورہ مریم روزانہ صبح فجر کی نماز کے بعد ایک بار اول آخر درود شریف کے ساتھ، اور رات کو عشاء کی نماز کے بعد 303 بار یا اللہ یا مصور یا جامع یا وکیل، یا اللہ یا مصور یا جامع یا وکیل 303 بار اول آخر درود شریف کے ساتھ اپنا مقصد ذہن میں رکھ کر دعا بھی کریں، لیکن تھوڑی کوشش بھی کریں. چیزیں ہم بعض اوقات بیٹھے بٹھائے چیزیں ملنے کے امید میں بیٹھے ہوتے ہیں، کچھ چیزوں کے لیے ایفرٹ کرنی پڑتی ہے، جد و جہد کرنی پڑتی ہے. سورہ اپنا جو ہے وہ مسلم شریف کی پہلے حدیث ہے نا، انما الاعمال بالنیات، اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے. لمبی حدیث ہے، اس میں آگے جا کہتا ہے وَإِنَّمَا لِكُلِّ امْرِئٍ مَّا نَوَىٰ، ہر بندے کے لیے وہی ہے جس کی وہ نیت کرتا ہے. من كانت هجرته الى الله ورسوله فهجرته الى الله ورسوله ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها او امرأة ينكحها، جس کی ہجرت جو ہے وہ اللہ کے لیے، اس کے اللہ کی جو ہے وہ برکات مل جاتی ہیں، اور جس کی ہجرت دنیا کے لیے اسے دنیا مل جاتی ہے، جس کی ہجرت کسی عورت کے لیے اسے عورت مل جاتی ہے. تو تھوڑی ایفرٹ جدوجہد کرنی پڑتی ہے. من جدہ وجدہ،
बड़ा मशहूर जो है वो अरबी का मुहावरा है, जो कोशिश करता है वो पा लेता है। कॉल है। तो थोड़ी जो है ना इसकी एफर्ट करें, घर वालों से कहें, इंशाल्लाह मामला हल हो जाएगा। ये 41 दिन वजीफ़ा करें, इंशाल्लाह खुशखबरी आ जाएगी। जी, तो मुफ्ती साहब आपको वजीफ़ा तालीम फरमा रहे थे, आप इन वज़ाइफ को करें। 2 वज़ाइफ बताए गए हैं, इंशाअल्लाह अज़ीज़ अल्लाह आपके लिए किसी रिश्ते का सबब ज़रूर बना देगा, और रिश्ते जो होते हैं इंशाअल्लाह वो अल्लाह ही भेजता है। प्रोग्राम में अगली कॉल शामिल करते हैं, देखते हैं कि हमारे साथ कौन कहाँ से मौजूद है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। जी जी, वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये मेरी वालदा है जी और जी। इनका मसला ये है कि इनका हृदय का बहुत ज्यादा प्रॉब्लम है, बहुत ज्यादा मेडिसिन भी इस्तेमाल की है, ठीक है। और मेडिसिन पहले 2-3 दिन असर करती है, उसके बाद मेडिसिन असर ही नहीं करती। ठीक है। बहुत ज्यादा एलोपैथिक, होम्योपैथिक बहुत ज्यादा टोटके इस्तेमाल किए हैं, लेकिन आराम नहीं आ रहा, गैस बहुत ज्यादा हो जाती है। ठीक है। और इसके अलावा ख्वाबें जो है ना बहुत ज्यादा ड्रोनी आती हैं। सही। आज सुबह फजर की नमाज के बाद सबक वगैरह पढ़ के, नमाज पढ़ के, कुरान पाक की तिलावत करके लेटे हैं, तो देख रहे हैं कि 2 सांप देखे हैं, बड़े बड़े सही। काले सांप। ठीक है, वालिदा का नाम बता दीजिए। वालदा का नाम सफिया बेगम और उनकी वालिदा का नाम? शरीफा बीबी। चलें जी, आपका सवाल हम तक पहुंचा। हम चलते हैं मुफ्ती कैसर शहजाद नईमी साहब की जानब और उनसे पूछते हैं कि इन बहन के लिए आप क्या तालीम फरमाएंगे। जी, इन बहन के लिए पहली तालीम नमाज का जो है वो वजीफ़ा है। नमाज पूरी मुकम्मल जो है वो 5 वक्त एहतमाम के साथ पढ़ा करें। तिलावत कुरान पाक का घर में जो है वो माहौल बनाएं, ख़ुद भी किया करें, बच्चों को भी तालीम दें कि वो कुरान पाक पढ़ा करें। ख्वाब जो है वो हर ख्वाब की ताबीर नहीं होती, बाज़ औक़ात मैदा ख़राब होने से ऊट टांग ख्वाब में आती हैं, तबखीरी ख्वाब भी होती हैं। गैस्ट्रिक शिकायत जब प्रॉब्लम होती हैं तो ऐसी गैस वगैरह जो चढ़ती हैं जहन की तरफ, दिमाग की तरफ, तो उससे उल्टे पुल्टे ख्वाब आते हैं। लेकिन ख्वाब में सांप का आना जो तबीब जो इसकी ताबीर रोया के माहिरीन हैं, दुश्मन की तरफ जो है इसका इशारा होता है, लिहाजा सदका खैरात करते रहा करें। और दूसरा जो मसला है इनका मैदे का, उस हवाले से पहली चीज़ तो ये है कि बेहतरीन नुस्खा है, जब भूख लगे तब खाना खाएं, अभी भूख हो तो छोड़ दें। जी जी, तो वजीफ़ा भी तालीम फरमा दें। वजीफ़ा इनके लिए ये है कि हर नमाज के बाद 11 बार सूरह फातिहा अव्वल आखिर दुरूद शरीफ पढ़कर जो है वो किसी चीज़ पे दम करके वो पी लिया करें या खा लिया करें। इंशाअल्लाह रहमान बहुत जल्द जो है इनका मैदा ठीक हो जाएगा। चलें जी, मुफ्ती साहब आपको वजीफ़ा तालीम फरमा रहे थे, इस पर अमल करें, इंशाअल्लाह फ़ायदा होगा। प्रोग्राम में अगली कॉल शामिल करते हैं और देखते हैं कि कौन हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। जी, मेरा नाम नादिया है। ठीक है। जी, मेरी करीब 2 मरतबा शादी हो चुकी है जो किसी वजह से खत्म हो गई, और अब 5 साल हो गए मैं अपने घर बैठी हूँ, कोई रिश्ता नहीं आता, कोई बात चलाते भी हैं तो खत्म हो जाती है, या कोई मसला हो जाता है या जवाब नहीं आता वहाँ से। जो मेरे वालिद साहब हैं वो शायद अब करना नहीं चाहते, क्या मसला है कुछ समझ नहीं आता। अपनी वालिदा का नाम बता दीजिए मेरी बहन। जी, वालिदा का नाम है नसीम। ठीक है, चलें जी, आपका सवाल हम तक पहुंचा। हम चलते हैं मुफ्ती साहब की जानिब, इस बहन के मसले को हल तलब करते हैं। हम दुआ गो हैं अल्लाह करीम अपने हबीब के सदका से हमारी इस बहन के नसीब अच्छे फरमाए। जो अज़ियत तकलीफ़ इन पे 2 बार गुजर चुकी, अल्लाह ताला आइंदा इन्हें ऐसी तकलीफ़ों से बचाए। वजीफ़ा इनके लिए ये है, नमाज की पाबंदी का अहतमाम करते हुए कुरान पाक की तिलावत के साथ रोज़ाना 1 बार सूरह मरियम, सुबह की नमाज के बाद अव्वल आखिर दुरूद शरीफ, और रात को इशा की नमाज के बाद 333 बार या अल्लाह या वकीलो या जामियो या वदूदो, या अल्लाह या वकीलो या जामियो या वदूदो 303 बार अव्वल आखिर दुरूद शरीफ के साथ ये 2 वज़ाइफ करें। इंशाअल्लाह रहमान अल्लाह ताला आसानी पैदा फरमा देगा। जी, तो मुफ्ती साहब ने इस बहन को रिश्ते के लिए तालीम फरमाई, वज़ाइफ इन पर अमल जारी रखें। और अब चलते हैं प्रोग्राम में एक कदम और आगे और देखते हैं कि नेक्स्ट कॉलर कौन और कहां से हमारे साथ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी, कौन साहब कहां से? हाँ जी, कैसा हाल है? सर जी, मैं जिला लेवल खान तफसील पार्कों से बात कर रहा हूँ। जी जी, माशाल्लाह, फरमाइए। सर जी, मेरे ऊपर कर्जा है बहुत ज्यादा, 3-4 लाख रुपये हो गया कर्जा, कारोबार से ही है नहीं। तो मेहरबानी कर कोई वजीफा ऐसा बताएं जो खर्चा हो, तो मैं अनपढ़ हूँ ना,
آپ پہ یہ قرضہ کتنے عرصہ سے ہے؟ جی تقریباً 1.5 سال ہو گیا ہے تقریباً. ٹھیک ہے. اور آپ اپنا نام اور اپنی والدہ کا نام بتا دیجیے. بہت ہو چکے ہیں. اپنا نام اور اپنی والدہ کا نام بتا دیجیے. میرا نام جی محمد فروز ہے اور والدہ کا نام شہزادہ بی بی. چلیں جی ٹھیک ہے، آپ کا پیغام ہم تک پہنچا اور آپ کے مسئلے کا حل ہم طلب کرتے ہیں مفتی صاحب سے. دیکھتے ہیں کہ وہ آپ کو قرض کے لیے کون سا وظیفہ تعلیم فرماتے ہیں. سب سے پہلا وظیفہ نماز ہے. نماز سے مدد طلب کرنے کا قرآن میں حکم دیا گیا ہے. نماز کی بھائی اہتمام اور پابندی کے ساتھ ادائیگی کیا کریں. دوسرا وظیفہ صبح کی نماز کے بعد آپ نے 111 بار اللہم اکفینی بحلالک عن حرامک و اغننی بفضلک عمن سواک، جس مبارکہ میں یہ وظیفہ تعلیم دیا گیا ہے قرض کی ادائیگی کے لیے. نیت قرض کی ادائیگی کی بنا کر یہ وظیفہ آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے جو ہے وہ منقول ہے. اس کو آپ 111 بار اول آخر دوسری کے ساتھ صبح کی نماز کے بعد اور رات کو عشاء کی نماز کے بعد 303 بار یا اللہ یا وکیلو یا باسطو یا نافیو، یا اللہ یا وکیلو یا باسطو یا نافیو 303 بار اول آخر دوسری کے ساتھ. یہ دونوں وظائف 41 دن کریں، کر کے دوبارہ بتائیں. انشاءاللہ الرحمن نماز کی پابندی کے ساتھ اگر آپ یہ وظائف کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ یقیناً آپ کے مسائل کے حل کے لیے آسانی پیدا فرمائے گا. جی بہت ہی مجرب قرض کی ادائیگی کا وظیفہ مسنون آپ کو بتایا، آپ اس پر عمل کریں. پروگرام میں ایک قدم آگے بڑھتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ اگلا کالر کون کہاں سے ہمارے ساتھ موجود ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. جی مینا بات کر رہی ہوں، راوی سے بات کر رہی ہوں. ٹھیک ہے. میرا کوشچن جو ہے وہ یہ ہے کہ ہم 2 سسٹرز میرڈ ہیں، دونوں ایک ہی مطلب ماموں کے گھر ہیں، لیکن ہم دونوں کی نا اولاد کا ایشو ہے. میڈیکلی بھی کچھ ایشوز ہیں، ہسبینڈس میں بھی ہیں اور ایک بہن میں ہے ایک بہن میں نہیں ہے. لیکن کچھ بندش بھی بتاتے ہیں. ایک کی شادی کو آئی تھنک 7 ایئرز کمپلیٹ ہو گئے ہیں اور ایک کی شادی کو 3 ایئرز کمپلیٹ ہو گیا. ریلیٹیوز میں بھی ہے. کچھ روحانی عمل پوچھنا چاہ رہی تھی. ایک تو یہ کوشچن ہے. سیکنڈ میرا ایک اور کوشچن ہے، وہ یہ ہے کہ آئی ایم ڈوئنگ LLB اینڈ پارٹ 1 کلیئر ہے، سیکنڈ پارٹ میری بہن دونوں بہنوں میں میری ذرا بات سن لیجئے. دونوں بہنوں میں کوئی میڈیکل ایشوز آ رہے ہیں یا کسی ایک میں زیادہ ہیں؟ جسٹ ایک میں ہے میڈیکل ایشو، ایک میں میڈیکل ایشو بالکل کلیئر ہے. بالکل کلیئر. اولاد دونوں میں نہیں ہے؟ نہیں، اولاد دونوں میں نہیں ہے. چلیں آپ دونوں کا نام بتا دیجیے اور ان کی والدہ کا نام بتا دیجیے. سر ایک کا نام ہے سمینا یحییٰ، ٹھیک ہے، اور ایک کا نام ہے تنزیلہ طارق. صحیح. اور والدہ کا نام؟ والدہ کا نام ہے زاہدہ پروین. چلیں جی آپ کا پیغام ہم تک پہنچا اور اگر یہ بندش ہے تو اس کے لیے بھی وظیفہ تعلیم کیا جائے گا، اگر نہیں بھی اللہ کی طرف سے ہے تو اس کے لیے بھی وظیفہ تعلیم کریں گے اور اللہ سے مانگی گئی مدد کبھی بھی رائگاں نہیں جاتی. چلتے ہیں علامہ صاحب کی جانب اور ان سے رہنمائی لیتے ہیں. جی میری بہن، اللہ تعالیٰ سے ہم دعا گو ہیں کہ مالک اپنے حبیب کے صدقے سے ہماری ان دونوں بیٹیوں کو اولاد جیسی نعمت عطا فرمائے اور زندگی صحت و سلامتی والی اولاد عطا فرمائے. یقیناً ماں کو بچوں کی اسپیشلی بیٹیوں کی بڑی پریشانی ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ سب بہنوں بیٹیوں کو جو ہے وہ زندگی صحت و سلامتی والی اولاد عطا فرمائے. دعا کے ساتھ وظیفہ نماز کی پابندی کا اہتمام کریں. گھر میں روزانہ قرآن پاک کی جو ہے وہ تلاوت کریں. صبح کی نماز کے بعد دونوں میاں بیوی سورہ مریم کی تلاوت کریں. سورہ مریم اولاد کے حوالے سے، شادی کے حوالے سے بہترین مجرب اکثیر اس کا ہے. اور رات کو عشاء کی نماز کے بعد دونوں میاں بیوی اکٹھے بیٹھ کے 303 بار یا اللہ یا اولو یا وارثو یا خالقو، یا اللہ یا اولو یا وارثو یا خالقو 303 بار اول آخر 11 بار درود شریف پڑھ کر اپنے رب سے گڑ گڑا کر سجدے میں جا کر دعا مانگیں. یقیناً رب کی طرف سے ہر چیز ہے اور رب نے عطا فرمانی ہے. اپنے رب سے جا کے آپ مانگیں تو صحیح انشاءاللہ الرحمن. یہ 41 وظیفہ کر کے دوبارہ بتائیں
इंशाअल्लाह रहमान बड़ी उम्मीद है अल्लाह ताला आसानी पैदा फरमाएगा। जी, तो बहुत ही आसान अंदाज में और मुजर्रब और आजमूदा अस्माउल हुस्ना आपको मुफ्ती साहब ने तालीम फरमाए, और ये औलाद के लिए अक्सीर का दर्जा रखते हैं और मुजर्रब हैं। यही अस्माउल हुस्ना जो हैं ये मैंने मुख्तलिफ लोगों को तालीम फरमाए और अल्लाह ने उन्हें औलाद भी अता फरमाई। और साथ में एक छोटा सा हदिया इस फ़कीर की जानिब से कि जिन लोगों के यहाँ औलाद नहीं होती वो एक अंडा लें, एग जिसे कहा जाता है, अंडा लें, उस पर कुरान मजीद बुरहान रशीद की आय मुबारका वल अर्दा फरशनाहा फनीमल माहिदून, इसको पढ़ें और पढ़ने के बाद आधा अंडा मियाँ खा ले, आधा उसकी ज़ौजा खा ले, बीवी खा ले, तो रोज़ाना खाना शुरू कर दें तो इंशाअल्लाह इससे भी फ़ायदा होता है। और मैंने मुतअद्दिद भी औलाद लोगों को अल्लाह के इस कुरान मजीद बुरहान रशीद की आय मुबारका के तवस्सुत से और इस अमल के नतीजे से औलाद मिलते देखा है, साहिब औलाद होते हुए देखा है। तो कुरान से शिफा हम तलब करते हैं और अल्लाह कुरान के वसीले से भी शिफा अता फरमाता है और हमारी दुआओं को भी सुनता है। तो इसलिए जितने भी आमाल यहाँ पर बताए जाते हैं वो सिर्फ आमाल नहीं होते बल्कि कुरान और हदीस की रोशनी में बताए जाते हैं, शरीयत के हदूद व क़यूद के अंदर रहते हुए बताए जाते हैं, ताकि आपका रब्त अल्लाह से मजबूत हो, आपका ताल्लुक अल्लाह से मजबूत हो, आप जिक्र के भी आदी हो जाएं और साथ में आपके मसाइल भी हल होते चले जाएं। तो प्रोग्राम में अगली कॉल शामिल करते हैं, देखते हैं कि कौन कहाँ से हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। जी जी, मैंने रोजे से पहले वजीफा से रिश्ते की मसले। मेरी बहन जरा ऊंची बोलिए ताकि हमें समझने में और आपकी रहनुमाई करने में आसानी हो। जी, मैंने रिश्ते के मसले के लिए वजीफा बताई थी। रिश्ते का मसला है? जी हाँ। अच्छा जी, अपना नाम बता दीजिए। जी, मेरा नाम शाकिरा है। और वालिदा का नाम? माँ बहनों। और कितने उम्र है आपकी मेरी बहन? जी 25। गालिबन आप जो हैं वो बात करते हुए हिचकिचा रही हैं, कोई बात नहीं, हम फिर भी आपको वजीफ़ा बताना चाहते हैं और इंशाल्लाह बताएंगे ताकि आपका मसला हल हो जाए। और चलते हैं मुफ्ती साहब की जानब, और इस बेटी के रिश्ता का मसला है तो उनसे हल तलब करते हैं। जी, इस बेटी के लिए हम दुआ को हैं, जितनी हमारे काला हज़रात ने दुआ की रिक्वेस्ट की है, खुसूसन प्रोग्राम के आखिर में सबके लिए दुआ भी की जाती है। वजीफ़ा बेटा आपके लिए ये है, एक तो नमाज की पाबंदी किया करें बेटा। नमाज रब से अपनी इल्तिजाएँ पेश करने का बेहतरीन तरीका है। किसी बुज़ुर्ग ने कहा कि जब आपका दिल चाहे कि आप रब से बातें करें तो नमाज़ पढ़ लिया करें, और जब तो आपका दिल चाहे कि रब आपसे जो है वो गुफ्तगू फरमाए तो कुरान पाक पढ़ लिया करें। तो ये दोनों वजीफ़े हम हर किसी को बताते हैं कि नमाज की पाबंदी, घर में रोज़ाना कुरान पाक की तिलावत, आपके लिए स्पेशली सूरह मरियम अव्वल आखिर दूसरी के साथ सुबह की नमाज के बाद रोज़ाना, और रात को इशा की नमाज के बाद 101 बार या अल्लाह या मुसव्विरो या जामिओ या लतीफ़ो, या अल्लाह या मुसव्विरो या जामिओ या लतीफ़ो 101 बार, अव्वल आखिर दूसरी 11-11 बार। ये दोनों वज़ाइफ करें आप, 41 दिन ये अमल करें, इंशाअल्लाह रहमान अल्लाह ताला आसानी पैदा फरमा देगा। जी, तो मुफ्ती साहब बहुत ही आसान अंदाज में रिश्ता के लिए हमारी इस बहन को वजीफ़ा तालीम फरमा रहे थे, और आप इन वज़ाइफ को करें। और जो खुसूसी तौर पर बात बताई जाती है कि साथ में जब आप कॉल्स करते हैं तो कॉल्स को सुनने के बाद ये प्रोग्राम आफ्टर 2 और 3 आवर्स जो है वो अपलोड हो जाता है, तो आप इसे यूट्यूब पर भी देख सकते हैं, ताकि आप वज़ाइफ में कहीं पर क्लैरिटी ना हो या समझ ना आए तो आपको वो वज़ाइफ दोबारा सुनकर समझकर आप उनको करने में आसानी हो। और दूसरी बात, जब आप वज़ाइफ किया करें तो साथ में नमाज का भी एहतमाम किया करें, क्योंकि नमाज फ़र्ज़ है और असल चीज़ नमाज है, क्योंकि उसके अंदर असल फलाह है, उसमें हिदायत है, और उसी की बरकत से आपके वज़ाइफ के अंदर तासीर पैदा होती है। यही तासीरें जो हैं वो आपके मसाइल भी हल करती हैं और आपको अल्लाह के करीब भी करती हैं। और हमारा रब्त जो है आपके साथ इसीलिए है कि इस प्लेटफॉर्म से ना सिर्फ हम आपके लिए आसानियाँ बांटें, बल्कि आपको आपके मालिक के करीब करने में भी हम मददगार व मुआवन साबित हो सकें। यही खुसूसियत है इस प्लेटफॉर्म की। और हमारे प्रोग्राम की आज की आखिरी कॉल, देखते हैं कि कौन खुशनसीब हमारे आज के आखिरी मेहमान हैं और उनका मसला क्या है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। जी सर, मैंने अपने बेटे के लिए पूछना है। सैफुल इस्लाम उसका नाम है, 8 साल का है ना। ठीक है। तो मेरी बात नहीं मानता, बदतमीजी करता है। ठीक है। और उनके लिए वजीफा भी बताते हैं और खाने पीने में बहुत तंग करता है ना, बहुत वीक है, उसकी सेहत भी ठीक नहीं रहती। उनकी वालिदा का नाम बता दीजिए।
फाखरा बीबी। चलिए फाखरा बीबी जी। जी, फ़ाखरा बहन के लिए ये गुजारिश है, एक तो बच्चे को बाहर की जो फजूल चीज़ें होती हैं वो ना खिलाया करें, तो जो भी उसे चीज़ दें आप उस पर खाने के लिए दिन में 3 बार कम से कम 11 बार सूरह फातिहा अवला खदूशी पढ़ के उस पर दम कर दिया करें, वो चीज़ उसे दे दिया करें। और रात को इशा की नमाज़ के बाद आपने 5 बार जो है वो सूरह काफिरून कुल काफिरून अवला खदूशी के साथ पढ़ के उस पर दम कर दिया करें। इंशाल्लाह वो ज़िद भी छोड़ देगा और खाने पीने की तरफ भी माइल हो जाएगा। लेकिन बच्चों की तरबियत मेरी बहन माँ ने करनी होती है, माँ बाप ने करनी होती है, उनकी अच्छी तरबियत करें, अभी से उनको जहन बनाएं माँ बाप की बात मानने का, तो इंशाल्लाह आगे जाके वो वालिदैन के लिए जो है वो नाफ़े औलाद बनने की तरफ जो है वो राग़िब होंगे। जी, तो इसके साथ ही आज के प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हुआ चाहता है। खैर से खैर तक का सफ़र इस्तिखारा, मुश्किल से आसानी तक का सफ़र इस्तिखारा, तंगी से फरावानी तक का सफ़र इस्तिखारा। आप देख रहे थे प्रोग्राम इस्तिखारा महमूद अहमद चिश्ती के साथ कोहिनूर चैनल के ऊपर। तो मैं आज के प्रोग्राम में मुफ्ती साहब को शुक्रिया अदा करता हूँ कि वो यहाँ पर तशरीफ़ लाए और हमारे जो है सामीन को वज़ाइफ तालीम फरमाए, और इसके साथ ही गुजारिश करूँगा कि दुआ फरमा दीजिए। सल्लल्लाहु अला मुहम्मद नबीय्यिल उम्मी व आलिहि व बारिक वसल्लम, सलातन व सलामुन अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह या अरहमर राहिमीन। ऐ हमारे मेहरबान रब, जितने भी हमारे बहन भाइयों ने आज इस प्रोग्राम में कॉल्स की या हमारी दुआ में शामिल हैं, हमारी ताला इन सब की नेक तमन्नाएँ आरज़ुएँ इल्तिजाएँ पूरी फरमा या रब्बल आलमीन। जितने भी बेरोज़गार हैं उन्हें नेक हलाल तय्यब वसी रोज़गार अता फरमा, जो परेशान हाल हैं उनकी परेशानियों को दूर फरमा, जो बे औलाद हैं उन्हें साहिब औलाद बना, जो अच्छे रिश्तों के इंतज़ार में बहनें बेटियाँ घरों में बैठी हुई हैं, बारी ताला उनके लिए नेक असबाब मुहैया फरमा। ए बारी ताला, हम मज़लूम फ़लस्तीनियों के लिए दुआ मांगते हैं, उनके हाल पे रहम फरमा, उनकी मदद फरमा। मुसलमान जहाँ भी कहीं जुल्म की चक्की में फिस रहे हैं, कश्मीर में, फ़लस्तीन में, बारी ताला बर्मा में, जहाँ जहाँ भी मुसलमान का खून नाहक बह रहा है, बारी ताला उनकी गायबाना मदद फरमा, उनके हाल पे रहम फरमा, पाकिस्तान की खैर फरमा, अहले इस्लाम को एक होकर अहले कुफ्र का मुकाबला करने की तौफीक अता फरमा। बारी ताला हमारे इस कोहिनूर चैनल की पूरी टीम की खैर फरमा, इस्तिखारा की पूरी टीम की खैर फरमा। सल्लल्लाहु तआला अला रसूलिही खैर खल्किही मुहम्मदिन व आलिही व सहबिही अजमईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन।